जनाब एक मरतबा फिर चीन की तरफ से हलचल मचा दी गई है। चीन के सोशल मीडिया और चीन के सोशल मीडिया के वो अकाउंट्स जो ख़ास तौर पर जिनको हम PLA से यानी पीपल्स लिबरेशन आर्मी, जो कि चीन की इस वक्त असल हुकूमती ताकत है या रियासती ताकत है, उससे निस्बत रखते हैं, उन अकाउंट्स में इस वक्त जनूबी एशिया का एक नया नक्शा ज़ेरे गर्दिश है। इस नए नक्शे के ज़रिए इस बात को साबित करने की कोशिश की गई है कि अगर इस खित्ते में मुस्तकिल अमन को कायम करना है तो फिर इन ममालिक को जो नक्शे के अंदर मौजूद है, इनकी सरहदों का असर नौ तयन करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और अहम बात यह है कि इस नक्शे में ख़ास तौर पर इस बात को मद्देनज़र रखा गया है कि मुस्तकबिल के इस इम्कान के तहत पाकिस्तान और इंडिया की जो सरहदें हैं वो बराह रास्त एक दूसरे के साथ मुत्तसिल ना हो, इसके दरमियान में भी एक रियासत अलग से होनी चाहिए। अहम बात यह है कि चीन के सोशल मीडिया की जानिब से खित्ते का जो नया नक्शा तजवीज़ किया गया है उसका अक्स आप इस वक्त अपनी स्क्रीन पर भी देख सकते हैं। इस नए मुजवज़ा खित्ते का नक्शे के तहत जम्मू कश्मीर के अलावा इंडियन रियासत हिमाचल प्रदेश, उसका एक बड़ा हिस्सा पाकिस्तान में शामिल किया गया है। खालिस्तान के क़याम को, जो कि सिखों का एक मुतालबा है कि जनाब भारतीय पंजाब के अंदर उनकी एक अलग रियासत होनी चाहिए, तो इस नए नक्शे में पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान एक नई रियासत को कायम करने की जो तजवीज़ है या एक ऑप्शन है उसको रखा गया है। और मुजवज़ा खालिस्तान के रियासत के अंदर भारतीय पंजाब, हरियाणा और राजस्थान का एरिया इसके अंदर शामिल किया गया है। इसी तरीके से बांग्लादेश की सरहदों को भी असर नौ मुरतब करते हुए ग्रेटर बांग्लादेश की बुनियाद रखी गई है। और इसके अंदर नॉर्थ ईस्ट इंडियन जो स्टेट्स हैं जो कि बांग्लादेश से ताल्लुक़ रखते हैं, यानी इंडिया का जो बंगाल का एरिया है, उसके साथ मालाबार और केरला के इलाकों को भी ये जो ग्रेटर बांग्लादेश है इसमें शामिल किया गया है। इसी तरीके से तमिलनाडु की रियासत को श्रीलंका का हिस्सा बनाया गया है और सुकम से लेकर उत्तराखंड तक की जो शुमाली पट्टी है इसको नेपाल का हिस्सा बनाया गया है। जबकि ये जो अरुणाचल प्रदेश और लद्दाख का एरिया है ये यानी ये जो 7 सिस्टर रियासतों का एक अलग से तकसीम है, उसके तहत ये वाला तमाम एरिया जो है वो चीन के ज़ेरे कंट्रोल होगा। अब ये जो नक्शा है चीन के अंदर ये जो सामने आया है, जिसके बारे में ये बात कही गई है कि अगर आपने इस खित्ते के अंदर पायदार अमन की बुनियाद रखनी है तो आपको सरहदों के असर नौ तयन की ज़रूरत है। तो इनफैक्ट मुझे ऐसे लगता है कि बुनियादी तौर पर इस नक्शे को जारी करना और सोशल मीडिया पर इस नक्शे को वायरल करना, खुद चाइनीज़ अकाउंट्स और वो अकाउंट्स जो कि PLA से निस्बत रखने वाले अकाउंट्स समझे जाते हैं, इनफैक्ट ये एक नई सोच या एक नई गुफ्तगू के आगाज़ का एक नुक्ता समझा जा रहा है। और चीन में चूँकि ये जो है एरिया इस वक्त इंडिया, चीन और पाकिस्तान, इस रीजन के अंदर ये 3 ऐसे ममालिक हैं जो एक दूसरे के साथ किसी न किसी तरीके से या तो एफिलिएटेड हैं या एक दूसरे के ख़िलाफ़ हैं। पाकिस्तान और इंडिया एक दूसरे के मुखालिफ हैं, चीन और इंडिया एक दूसरे के मुखालिफ हैं। पाकिस्तान और चीन इस रीजन के अंदर बेहतरीन दोस्त समझे जाते हैं। ये जो नक्शा है ये कोई पहली मर्तबा नहीं है कि चीन की तरफ से या चीन के सोशल मीडिया पर इस तरह के नक्शे सामने आए हैं। इससे पहले भी इस तरह के नक्शे सामने आते रहे हैं। जम्मू कश्मीर और हिमाचल के एरिए को पाकिस्तान का हिस्सा बनाना इनफैक्ट इस बात की तरफ इशारा है कि इस रीजन के अंदर जो सबसे बड़ा तनाज़ा है वो पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान कश्मीर का तनाज़ा है। और इस कश्मीर के तनाज़े को हल किए बगैर इस रीजन के अंदर अमन की बुनियाद नहीं रखी जा सकती। और चाइना ये समझता है कि अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के तहत अगर इस रीजन के अंदर जो प्रॉमिस्ड है पाकिस्तान और इंडिया का कि वो कश्मीर के अंदर इस्तिस्वाब राय कराएंगे अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक, तो अगर वो इस्तिस्वाब राय हो जाता है तो फिर मकबूजा जम्मू और कश्मीर और दीगर जो कश्मीरी इलाके हैं उनको पाकिस्तान में शामिल होने से नहीं रोका जा सकता। अगरचे
یہ بات آپ کو مد نظر رہنی چاہیے کہ کشمیر ایک متنازع علاقہ ہے اور اس کی حیثیت اس وقت بھی بین الاقوامی قانون کے مطابق ایک متنازع ریاست کی ہی ہے. انڈیا اس کے اوپر جتنا مرضی دعویٰ کر لے, جتنے مرضی آئین کے آرٹیکل بنا لے یا جتنے مرضی آئین کے آرٹیکلوں کو منسوخ کر دے, اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. یہ ایک سچائی ہے عالمی قانون کے مطابق, اور یہ ایک متنازع علاقہ رہے گا اس وقت تک جب تک اس ایریے کا جو حتمی تعین ہے مستقبل کا وہ نہ کر لیا جائے. اسی طریقے سے خالستان ہے جو کہ سکھوں کی ریاست ہے, اور سکھ اس حوالے سے اپنی آزادی کے لیے ایک طویل عرصے سے جد و جہد کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. ماضی میں بھی جب اندرا گاندھی پرائم منسٹر تھی انڈیا کی, تو اس وقت بھی یہ جو خالستان تحریک ہے یہ بہت عروج پکڑ چکی تھی, اور ایک موقع پر تو ایسے محسوس ہو رہا تھا کہ خالستان تحریک جو ہے وہ کامیاب ہوگی اور انڈین پنجاب کے اندر انڈین سکھ کمیونٹی کے لیے ایک الگ ریاست قائم ہو جائے گی. اور سکھوں کے اسی زور کو توڑنے کے لیے اندرا گاندھی کی طرف سے گولڈن ٹیمپل پر اٹیک کرتے ہوئے سنت جرنیل سنگھ بھنڈراوالا سمیت سینکڑوں لوگوں کو گولڈن ٹیمپل کے اندر ہی ہلاک کر دیا گیا تھا. اور انڈیا نے سکھوں کی اس تحریک کو کچلنے کے لیے بہت زیادہ طاقت کا استعمال کیا تھا. وہ الگ بات ہے کہ بعد میں اندرا گاندھی خود اپنے محافظوں کے ہاتھوں قتل ہو گئی, لیکن جو بیج بویا جا چکا تھا وہ اب اس وقت بھی نہ صرف موجود ہے بلکہ انٹرنیشنل کمیونٹی کے اندر یہ جو خالستان ہے اس کی تحریک کو لے کر بہت سارے لوگ اس وقت جو ہے وہ لائم لائٹ میں بھی ہے اور اپنے کاز کے لیے آگے بڑھتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. ابھی ریسنٹلی مئی کے اندر جب پاکستان اور انڈیا کی لڑائی ہوئی تھی, اس موقع پر بھی انڈین سکھ کمیونٹی نے واضح طور پر اس جنگ سے اپنے آپ کو الگ رکھا تھا. بلکہ ابھی جو حالیہ سیلاب آیا تھا وہاں پر سکھ کمیونٹی نے واضح طور پر اس بات کا اظہار کیا تھا کہ نریندر مودی کی جو حکومت ہے وہ جان بوجھ کر پنجاب کے دونوں یہ جو حصے ہیں انڈین پنجاب یا پاکستانی پنجاب, اس کو نقصان پہنچانے کے در پہ ہیں. اسی وجہ سے یہ جو معاملہ ہے خالستان کا, اس کو ایڈریس کیا جانا چاہیے. اب جہاں تک بنگلہ دیش کا تعلق ہے تو بنگلہ دیش نے بھی حالیہ دنوں میں یہ جو ایک گریٹر بنگلہ دیش ہے اس کانسیپٹ پر جو گفتگو ہے اس کا آغاز ہوا تھا. آپ کو یاد ہوگا کہ پاکستان کے فارمر چیئرمین جوائنٹ چیفز آف سٹاف کمیٹی جنرل سائر شمشاد مرزا صاحب نے جب وزٹ کیا تھا بنگلہ دیش کا, تو اس وقت بنگلہ دیش کے جو چیف ایگزیکٹو ہیں محمد یونس صاحب, انہوں نے ان کو ایک تحفہ پیش کیا تھا اور اس کے اندر وہ بہت زیادہ بحث کے اندر آ گیا تھا اور انڈیا نے بہت زیادہ تنقید کی تھی بنگلہ دیش کے اوپر, کیونکہ جو ان کو تحفہ پیش کیا گیا تھا نقشہ تھا ایک کتاب کا, تو اس کے اوپر جو بنگلہ دیش ہے وہ انڈین جو حصے ہیں جس پر بنگلہ دیش یہ کہتا ہے کہ یہ ہمارے حصے ہیں, اس کے اوپر انڈیا نے قبضہ کیا ہوا ہے, تو انہوں نے ایک گریٹر بنگلہ دیش اس نقشے کے اندر وہ شامل تھا اور اس معاملے کو لے کر بہت زیادہ لیدے ہوئی تھی. تو انڈیا اور بنگلہ دیش کے درمیان اس وقت چونکہ ایک آئیڈیل ریلیشن شپس نہیں ہیں جو شیخ حسینہ واجد کے دور میں تھے, اس وقت بنگلہ دیش اور پاکستان یہ دونوں نہ صرف سیم پیج پر ہیں بلکہ پاکستان بنگلہ دیش کی ہر لیول پر سپورٹ کر رہا ہے. یہ ICC T20 ورلڈ کپ کے اندر پاکستان نے جس طریقے سے بنگلہ دیش کا ساتھ دیا ہے وہ اپنی مثال آپ ہے. بنگلہ دیش کو کے میچز سری لنکا منتقل نہ کرنے پر پاکستان کی طرف سے ICC کا یہ جو ٹورنامنٹ ہے اس میں انڈیا کے خلاف میچ کھیلنے سے انکار کر دیا گیا تھا. سنا ہے کہ آج کوئی ملاقات ہونے جا رہی ہے, ICC کا کوئی اجلاس ہے اور بنگلہ دیش کرکٹ بورڈ کے سربراہ بھی پاکستان آ رہے ہیں, تو اس معاملے میں بھی کچھ پیش رفت ہونے جا رہی ہے. 999 کمیونیکیشن ڈیجیٹل میڈیا اور یوٹیوب چینلز کی دنیا میں بڑی کامیابیاں سمیٹنے کے بعد اب ویب نیوز, ویب چینل اور یوٹیوب نیوز چینل کی طرف قدم بڑھا رہا ہے, جس کے لیے ہمیں ملک بھر میں رپورٹرز کی ضرورت ہے. خواہش مند حضرات و خواتین نیچے دیے گئے نمبر پر رابطہ کریں. واٹس ایپ +92 309 1226 999.